कंग्रेचुलेशन। आप सबको मुबारक हो जनाब। बहुत बड़े अरसे बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट से खुशखबरी आई है, क्या कहेंगे सर इस पर चीफ जज साहब के साथ? मैडम अली रजा सर यहाँ में वैसे ना सूरज है यार, सूरज बस ठीक है। हाँ, बिस्मिल्लाह करें भाई। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। बहुत अरसा पहले असेंबली में मैंने एक बात की थी, उसी आखिरी रात 9 अप्रैल की, कि वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। और कह दीजिए ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब हक़ आता है तो बातिल मिटता है, और बातिल तो है ही मिटने के लिए। पूरी कौम को मुबारक हो। आज खुदा खुदा करके बिल आखिर खुदा करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक फ़ैसला ऐसा आया है जिससे इंशाल्लाह उम्मीद बन गई है कि इमरान खान साहब को इंसाफ मिलेगा। तोशा खाना केस में खान साहब और साबिक़ खातून अव्वल मोहतरमा बुशरा बीबी साहिबा को ज़मानत मिली है और उनकी सज़ा जो है मुअत्तल हुई है। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो, कौम को मुबारक हो। लेकिन यहाँ फिर अभी सवाल पैदा होता है, वो शख्स जिसका नाम इमरान खान है, जिसकी एक दस्तखत पे, बैट पे, शर्ट पे, जिसकी एक पुकार पे लोग करोड़ों रुपए निछावर करते हैं, जो जब फंड रेजिंग के लिए बैठता है तो हवाई जहाज़ों में सफ़र करने वाले बिलियनियर से लेके रेड़ी लगाने वाले आम मजदूर तक अपना जेब उलट देते हैं उनपे। मुझे आज भी वो वक्त याद है, हम छोटे थे, हम स्टूडेंट थे, शानदाना बीबी को भी याद होगा। हम स्टूडेंट थे और इमरान खान साहब शौकत खानम के लिए निकले और ख़वातीन ने अपनी बालियाँ और अपने बैंगल्स और अपने कंगन सोने के वो उठा के अपने इस नौजवान पे, अपने इस हीरो पे निछावर कर दी थी शौकत खानम के लिए। क्या तुम अपनी माँ के नाम पे कैंसर अस्पताल बना रहे हो? तो ये लो, ये हम तुम पे अपना सब कुछ तन मन धन जो है वो निछावर करते हैं। शर्म नहीं आई इन लोगों को उस आदमी पे तोशा खाना जैसे एक मामूली चीज़ का उन पे इल्ज़ाम लगाने का कि इमरान खान साहब क्या वो करप्ट हैं? क्या इमरान खान साहब वो शख्स जो अरबों रुपए उसके एक अबरू के इशारे पे जमा होते थे, क्या इमरान खान साहब वो इस तरह की किसी करप्शन में इन्वॉल्व होंगे? आज वो सुरखरू हुए हैं, विंडिकेट हुए हैं। इंशाल्लाह साइफर से भी विंडिकेट होंगे, इंशाल्लाह अलकादर से भी विंडिकेट होंगे। और अलकादर क्या है? एक ट्रस्ट है, एक यूनिवर्सिटी है कि जिसमें हमारे बच्चों को तसव्वुफ, अंबिया कराम, सहाबा कराम और अल्लाह वाले लोगों, अवलिया कराम के बारे में पढ़ाया जाएगा, और उसका वो बेनिफिशियरी ट्रस्टी है। आपको शर्म नहीं आई? एक आदमी आपके बच्चों को वो तसव्वुफ सिखा रहा है, दीन सिखा रहा है, उसके लिए यूनिवर्सिटी बना रहा है, आपने उस पर केस बना दिया। देखें, खुदा लगती बात करें, असल में आपके दिल को वो बात लगी है जिसने आपको हिट किया है। जब उसने एब्सोल्युटली नॉट कहा तो आपके वो आका जिनके साथ आपके दिल धड़कते हैं, जिनके हुक्म पे आप रिमोट कंट्रोल चलते हैं ना, तो वहाँ जब इमरान खान साहब ने बात की है ना, तो उस तोते को तकलीफ पहुंची है जिसमें आपकी जान है। इंशाल्लाह इमरान खान साहब सुरखरू होंगे और बाकी केसों से भी बरी होंगे। बहुत शुक्रिया। और उनको जेल से बाहर निकाल दिया गया था और उनको जिरा करने की भी इजाज़त नहीं दी गई थी। तो इस किस्म के जो ट्रायल हैं, इस किस्म के जो मुकदमे हैं, वो तारीख़ में उनको समझा जाता है कि ये मिस ट्रायल है, ये गैर आइनी है। इसीलिए इन दोनों वजूहात की वजह से आज अदालत ने पहले दिन ही समाअत के पहली समाअत थी इस केस की, पहला दिन ही उन्होंने ये सज़ा को मुअत्तल कर दिया है। तो ये एक ऐसी खुशखबरी है कि इसके बाद इमरान खान साहब इस केस में कम से कम गिरफ्तार नहीं रह सकते। सर ये बताएं कि आज तक इतना लंबा अरसा गुजर गया, क्या अदालतें अगर इसी तरह चलती रही तो एक गरीब आदमी का जो केस अदालत में लगा कैसे आगे बढ़ेगा? जी देखिए, अभी तो एक आपकी बात, ये डिबेट सही है, इस पर डिबेट बाद में करेंगे, लेकिन आज एक खुशखबरी है, आज एक अच्छी बात है कि पहले दिन ही सज़ा मुअत्तल की गई। अदालत ने ये देखा, हाई कोर्ट ने ये देखा कि ये केस में अपील में बहुत जान है, अपील में बहुत वज़न है, और जो सज़ा है उसको मुअत्तल करना चाहिए, क्योंकि सिर्फ सज़ाएँ तब मुअत्तल होती हैं जब अदालत ये समझे कि जो एविडेंस है, जो शहादतें हैं, वो कन्विक्शन को, सज़ा को सपोर्ट नहीं करती।
وہ اس کے برخلاف ہیں آئین کے اور قانون کے سزا، اس لیے وہ معطل کر دی جاتی ہے۔ اچھا سر، یہ بتا دیں، ایک تو پی ٹی آئی کے مطالبے پر چیف جسٹس نے سو موٹو لے لیا اور دوسری جانب آج عمران خان کو یہاں سے بھی بڑا ریلیف مل گیا، کیا کئی معاملات طے پا گئے ہیں پی ٹی آئی کے؟ کہ آپ پتہ نہیں کیوں معاملات طے پانے کی بات کر رہے ہیں، یہ تو ان کو جو ان کے خلاف کارروائی ہوئی تھی، جو کیس چلایا گیا تھا، وہ اتنا غلط کیس تھا، اتنا بے بنیاد کیس تھا کہ اس کا یہ فیصلہ آج ہونا ہی تھا، اس طرح سزا کو معطل ہونا ہی ہونا تھا۔ تو یہ جب آپ انصاف کی بات کرتے ہیں تو انصاف کئی بار دیر میں آتا ہے، لیکن آج آتا ہے فائنلی، اور آج ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہمیں انصاف ملا۔ علی ظفر صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ کو بڑی دیر بعد کہہ رہے ہیں کہ انصاف ملا، ٹائمنگ بڑی امپارٹنٹ ہے اس وقت جب 6 ججز کا معاملہ چل رہا ہے، خاص کر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اب جو رستہ ہے قانون اور آئین کا انصاف کا، وہ اب جو پریشر کے بغیر یہ فیصلے آ رہے ہیں، اس کی وجہ سے بڑا ریلیف بھی ملا؟ جی بالکل، میرا خیال ہے یہ کئی بار ٹرننگ پوائنٹ ان ہسٹری ہوتا ہے کہ تاریخ میں ایک بڑا ایسا موڑ آتا ہے، ایسا وقت آتا ہے جب تاریخ تبدیل کرتی ہے ہر چیز کو، اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں۔ یہ ہم نے الیکشن میں دیکھا کہ الیکشن جب ہوئے تو ایک تاریخ بنی، اس کے بعد سے جو کچھ ہو رہا ہے ہم نے دیکھا کہ ہر قسم کا پریشر جو ان خط سے بھی نظر آتا ہے کہ ہر قسم کا پریشر عدالتوں پہ ڈالا جا رہا تھا، لیکن عدالتیں جو ہیں وہ انصاف کرنے کے لیے ڈٹ کے کھڑی ہیں اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم پی ٹی آئی ملاقات تو نہیں ہو پاتی، تو اس کے لیے بھی آج جو ہے نا وہ 2 دن مختص کیے گئے ہیں، اس پر کیا کہیں گے؟ آج آپ کے لیے خوشخبریاں تھوڑا زیادہ ہی ہونا شروع ہو گئی ہیں، کیا جی کہیں گے؟ بالکل، دیکھیں وہ بھی بالکل قانون کے مطابق ہے، اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ فائنلی قانون جو ہے وہ اپنا راہ ہموار کر رہا ہے ہر ایک کے لیے۔ قانون یہی ہے کہ آپ کو جو میاں بیوی ہیں ان کو ملاقات، جو فیملی ممبرز کو ملاقات کی اجازت ہونی چاہیے۔ ایک کیس میں جب آپ جاتے ہیں اور اکٹھے بیٹھتے ہیں تو ملاقات نہیں سے ہوتی، وہاں سارے وکیل ہوتے ہیں اور جج صاحب ہوتے ہیں، وہاں تو ایک کیس کی سماعت ہو رہی ہوتی ہے۔ ملاقات کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس میں باقاعدہ بات کر سکیں پرائیویٹلی، اور اس لیے یہ عدالت نے آج یہ اگر فیصلہ دیا ہے تو بڑی درست بات ہے۔ وہ بھی ہم بڑی دیر سے ٹرائی کر رہے تھے، اور خوشخبری یہی ہے کہ آج اس کا بھی فیصلہ ہو اس گیا۔ فیصلے کے اندر نادیدہ کوٹوں کا شامل ہونا کیا سمجھتے کہ شامل ہو سکتی ہیں، یا یہ انڈیپینڈنٹلی فیصلہ کیا گیا؟ نہیں، دیکھیں فیصلہ ہمیشہ، مجھے یقین ہے ہر فیصلہ جو ہے وہ قانون کے مطابق ہوتا ہے۔ اگر جج غلطی کریں تو اس کی پھر اپیل ہوتی ہے، جان بوجھ کے کوئی غلطی نہیں کرتا، ہر جج اپنے سمجھ بوجھ کے مطابق کرتا ہے، غلطیاں ہو جاتی ہیں، لیکن یہ جو فیصلہ آج ہوا ہے یہ میری نظر میں بالکل آئین اور قانون کے مطابق ہے، جو شہادت ہوئی اس کے مطابق ہے۔ بڑی آپ کو سمپل بات بتاؤں کہ یہ توشہ خانہ کیس میں یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے تحفہ لیا جس کی ویلیو بہت زیادہ تھی، جس کی قیمت بہت زیادہ تھی، لیکن قیمت ثابت کرنے کے لیے کس کو پیش کیا گیا؟ کسی ایکسپرٹ کو نہیں پیش کیا گیا، پیش کیا گیا ایک پارٹ ٹائم سیلز مین کو، جو کسی دبئی کسی انڈین کی دکان میں وہ کام کرتے ہیں، پارٹ ٹائم سیلز مین، یعنی وہ پوری طرح کام بھی نہیں کرتے، وہ صرف سیلز مین ہیں، اور ان کو باقی کام وہ ٹائروں کی اسپیئر پارٹ چلاتے ہیں۔ تو ایک ٹائروں کی اسپیئر پارٹ چلانے والے ایک پارٹ ٹائم سیلز مین نے آ کے ایک دم ایک فگر کہہ دیا کہ یہ تو اربوں روپے کی چیز تھی، اس کے پیچھے کوئی شہادت نہیں، کوئی ثبوت نہیں کہ وہ اربوں روپے کی چیز تھی کہ نہیں۔ تو اس لیے اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ یہ ایک بے بنیاد، ایک فکٹیشس کیس تھا، اور اسی لیے عدالت نے آج ایک منٹ بھی نہیں لگایا اس کو سزا کو معطل کرنے کا۔